ख्वाब हो आगे बढ़ने का या ख्वाब हो कुछ तख्लीक करने का, इन ख्वाबों की तकमील करती है क्वालिटी एजुकेशन। जब बात हो क्वालिटी एजुकेशन की तो लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस दे रहा है आपके मुस्तकबिल को सुनहरा रूप। एक एक लफ्ज जो हम पढ़ाते हैं, एक एक अमल जो हम सिखाते हैं, इन सब में छुपा है कौम की तामीर का जज्बा, सुनहरे मुस्तकबिल की तख्लीक का जज्बा। लीड्स ग्रुप ऑफ कॉलेजेस, ताबीर से तामीर तक। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं हीरा जावेद और मैं हूं ज़िले-हुमा। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करिए। सरगोदा के नवाही इलाके 108 शिमाली से 2 माह कबल अगवा होने वाली 17 साला मलाइका बाजियाब न हो सकी। वालिदैन इंसाफ के हसूल के लिए सरगोदा प्रेस क्लब पहुंच गए। देखते हैं सरगोदा से मेहर उस्मान की रिपोर्ट। सरगोदा के नवाई इलाका 108 चक शुमाली में 17 साला मलाइका को 2 माह कबल घर से अगवा किया गया था, जो ताहाल बाजियाब ना हो सकी, जिसका मुकदमा सरगोदा थाना सदर में दर्ज है। अगवा होने वाली बच्ची के वालिदैन सरापा एहतजाज हैं और इंसाफ के असूल के लिए सरगोदा प्रेस क्लब पहुंच गए। मेरी मलाइका अगवा हुई पूरे 2 महीने हो गए, मेरी कानून भी कोई मदद नहीं कर गया। सर जी 2 महीने हो गए तो 2 दफा DPO को पेश हुए हैं, 5-6 दफा ਅਸੀਂ DSP ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਅਖਤਰ ਬਨਾਸ ਨਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪੇਸ਼ ਹੋਏ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੰਦੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਨੇ ਤੇ SHO ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਨਾ ਕਿ ਸਦਰ ਥਾਣੇ ਵਾਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿੰਦਾ। ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਭਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕਤਲ ਦੀਆਂ ਧਮਕੀਆਂ ਦਿੰਦਾ। मासूम बच्ची के जो वालिदैन हैं वो सरापा एहतजाज हैं। इस वक्त उन्होंने DPO सरगोदा से मुतालबा किया कि हमारी बच्ची को बाजियाब करा के और जो मुल्ज़मान हैं उनको जल्द अज जल्द गिरफ्तार किया। कंगनपुर के नवाही गांव बधाई के में सरकारी अराजी रकबा तादादी 11 केनाल जो कि छप्पड़ के लिए अरसा दराज से इस्तेमाल हो रही थी, जिसको गांव के 62 अफराद ने हड़प करना शुरू कर दिया है और गैर कानूनी तौर पर घरों और हवेलियों की तामीरात कर ली है। अहले दिहा ने कब्जा ग्रुप के खिलाफ शदीद एहतजाज करते हुए कहा कि छप्पड़ के खत्म हो जाने से सीवरेज की निकासी खत्म होकर रह गई है। ਪਿੰਡ ਦਾ ਪਾਣੀ ਇੱਕ ਧੰਨ ਹੈਗੀ, ਛੱਪੜ बड़ा बड़ा गांव ਦਾ, वो लोगों ने कब्जा कर लिया, सारा मतलब मकान बना लिया। हमारा यहाँ छप्पड़ पे जो काफ़ी दिनों से मसला चला हुआ है, हमने जो हमारे असिस्टेंट कमिश्नर साहब हैं उनको भी पहले एप्लीकेशन दी हैं और DSO साहब से भी पहले हमारे बुजुर्गों ने काफ़ी देर पहले इसकी तकोदो की है, लेकिन उस पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ। ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਆਪਾਂ ਬਜ਼ਾਤੇ ਖੁਦ ਖਰੀਦ ਕੇ ਇਥੋਂ ਕੱਢਿਆ ਤੇ ਲੋਕ ਨਜਾਇਜ਼ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਛੱਪੜ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਤੇ लिहाजा साड़ी ये काम में बाला से दरख्वास्त है, वो इस असिस्टेंट कमिश्नर से दरख्वास्त है कि वो इस नजायज़ कब्जे को यहाँ से तोनसा में ज़ेरे तामीर कमाल पार्क का काम सुस्त रवि का शिकार हो गया है। 1.5 साल बाद भी काम का 50% हिस्सा मुकम्मल नहीं किया जा सका। कमाल पार्क के गेट 2 साल से बंद, लोग तफरीह से महरूम है। इसी हवाले से मजीद जानते हैं टीवी टुडे के नुमाइंदे से। जी अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ कमाल पार्क में। जो मौजूदा MNA ख्वाजा शराजुल महमूद साहब के वालिद मरहूम जो है ख्वाजा कमाल पार्क के नाम से इसे 2002 में 4 लाख की लागत से इसे तामीर किया गया था। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान खान बुज़दार की हुकूमत आते ही उन्होंने 4 करोड़ रुपए इस कमाल पार्क के लिए मुख्तस किए थे ताकि इसकी तज़ीन व आराइश जो है ना वो बहाल हो सके। यहाँ पर जो अभी तक जो है ना ये जो ठेकेदार हैं वो लेतो लाल से काम ले रहे हैं। जब भी वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान खान बुज़दार का तौसा दौरा जो है मुतवक्के होता है, यहाँ पर काम शुरू किया जाता है। लेकिन आपको ये भी बताएं, अभी तक कमाल पार्क की जो है ना तज़ीन व आराइश है वो नामुकम्मल है। तकरीबन 40% तक जो है काम मुकम्मल हो चुका है। इसके फुटपाथ जो है वो भी टूट फूट का शिकार हैं। कैंटीन जो है वो भी ख़त्म हो चुकी है। शहरियों को जो है ना यहाँ पर दुश्वारी होती है क्योंकि ये तौसा शरीफ का वैध इकलौता पार्क है। यहाँ पर जो है ना वीकेंड पर भी लोग आते हैं। तफसीलात से आगाह करने के लिए खानेवाल में महकमा पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग के ज़ेरे एहतमाम हुकूमती पॉलिसी लेक वीक वॉक का एहतमाम किया गया। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे मलिक उस्मान की इस रिपोर्ट में।
محکمہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے زیر اہتمام حکومتی پالیسی لیگ ویک کا اہتمام کیا گیا۔ پالیسی کا بنیادی مقصد ملک سے پانی کا ضیاع اور پانی کی لیکیج کے متعلق آگاہی دینا ہے۔ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ میں واک کا اہتمام کیا گیا، جس میں دیگر ملازمین نے بھی شرکت۔ پورا عرض پہ 2.5% پانی جو ہے وہ تازہ پانی اور صاف پانی جو ہے موجود ہے، جس کو ہم یوز کر رہے ہیں۔ پانی کا ایک نل روزانہ 100 گیلن تک پانی ضائع کر سکتا ہے۔ پورا عرض پر 2.5% پانی استعمال کے قابل ہے۔ قطرہ قطرہ ضائع ہوتا پانی، بظاہر یہ معمولی سا پانی 1 قطرہ فی سیکنڈ کے حساب سے یومیہ 4.3 لیٹر جبکہ ماہانہ 130 لیٹر پانی بنتا ہے۔ اور یہ پانی کا چھوٹا چھوٹا سا جو قطرہ ہے اگر ہم بچائیں تو بہت بڑا جو ہے ہم وہ سیو کر سکتے ہیں۔ خانے وال محکمہ پبلک ہیلتھ کے ملازمین نے پانی کے ضیاع اور لیکیج سے بچاؤ کے بارے آگاہی کے لیے سکول، بس اسٹاپ اور راہگیروں میں پمفلٹ تقسیم کیے اور کہا کہ پانی کی لیکیج روکنے کے لیے آغاز اپنے گھر سے کریں۔ مختلف سکولز کا دورہ کیا ہے، بچوں میں پمفلٹ تقسیم کیے ہیں تاکہ آئندہ آنے والے بچوں میں یہ آگاہی پیدا ہو کہ پانی کے قیمتی ضیاع کو کس طرح روکا جائے۔ شہروں میں پانی کا غیر ذمہ دارانہ استعمال اور پانی لیکیج کے باعث سالانہ لاکھوں گیلن پانی کے ضیاع کا سبب بنتا ہے۔ جہاں پانی کی لیکیج ہو اسے بر وقت مکمل کروائیں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ اب رخ کرتے ہیں جہلم کا، جہاں کا علاقہ کالا گجرا، جہاں پر میونسپل کارپوریشن کے خلاف کوڑا کرکٹ نہ اٹھانے پر شہری سراپا احتجاج ہیں۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں غلام مصطفیٰ۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں جہلم کے گنجان آباد علاقہ کالا گجرا میں۔ یہاں پہ 3 سکول ایک جگہ پہ موجود ہیں، ایک گرلز ہائی سکول ہے، دوسرا بوائز ہائی سکول ہے اور ایک پرائمری سکول موجود ہے۔ اس کے درمیان میں ایک بہت بڑا گراؤنڈ ہے جو بچوں کے کھیلنے کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ اس گراؤنڈ میں تقریباً آدھا گراؤنڈ جو ہے وہ گندگی سے بھر چکا ہے، جس کی وجہ سے بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ اہل علاقہ احتجاج کر رہے ہیں، سراپا احتجاج ہیں، بلدیہ والے کوئی ان کی سنوائی، ان کی کوئی بھی بات نہیں سن رہے۔ ہمارے ساتھ علاقہ کے معززین موجود آئیے، ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا اس بارے میں کہتے ہیں۔ دیکھیں جی، ہم تو متعدد بار کہہ چکے ہیں، انتظامیہ کو ہر چیز کا بخوبی علم ہے۔ 3 سکول ہیں، بہت بڑی ایک سائنس اکیڈمی ہے، ساتھ میں مدرسہ ایک بہت بڑا۔ ہم تو کہتے ہیں یہاں پہ گند نہ پھینکیں، گند اٹھائیں۔ لمحہ فکریہ یہ ہے کہ یہاں پر باہر کا بھی کوڑا لا کر کھلی جگہ جی یہاں پر پھینک دیں۔ اہل علاقہ بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ گنجان باد ایریا سارا، اوپر سے سکول ہے، بچوں کے کھیلنے کے لیے جگہ نہیں ہے۔ ہم ڈپٹی کمشنر جہلم صاحب سے پرزور اپیل کرتے ہیں کہ برائے مہربانی برائے مہربانی برائے مہربانی، اب بہت ہو چکا ہے، ہمیں احتجاج پر مجبور مت کریں اور ہمارے گراؤنڈ کی صفائی کروائی جائے۔ جی آپ نے سنا، شہری یہ کہہ رہے تھے کہ یہاں پہ 3 سکول ہیں، ایک بہت بڑی اکیڈمی ہے جہاں پہ، تو اس میں جو بچے پڑھنے کے لیے آتے ہیں ان میں بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ خان گڑھ میں جگہ جگہ ناجائز تجاوزات کی بھرمار ہے، شہریوں کا پیدل چلنا بھی دشوار ہو گیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید بتا رہے ہیں سجاد اسلم۔ سجاد اسلم، بتائیے گا مزید کیا اقدامات کیے گئے اس کے متعلق؟ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں خان گڑھ کے مین قدیمی بازار میں، جہاں پر دکانداروں نے 3-3 4-4 فٹ ناجائز تجاوزات کے لیے قبضہ کیا ہوا ہے اور جس سے پیدل چلنے والوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ شاہ جمال چوک، اسٹیڈیم چوک، مین بازار چوک اور صرافہ بازار ایسی جگہ ہیں جہاں پر ریڑھی بانو اور تھڑے والوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، جس سے جو بازار کے حسن ہے اس کو مان پڑ گئی ہے۔ میرے کیمرہ مین اگر آپ کو دکھا سکے تو میرے پیچھے یہ گرلز ہائی سکول کی دیوار ہے، جس کی دونوں جانب ریڑھی بانو اور تھڑا والوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، جن کے نازیبا الفاظ سے نہ صرف آنے جانے والوں کو شدید تکلیف ہوتی ہے بلکہ جو اسکول کے اندر بچیاں تعلیم حاصل کر رہی ہیں ان کو بھی شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں اہل علاقہ نے ڈی سی مظفر گڑھ سے پرزور اپیل کی ہے۔ یہاں پر مزید بھی کام کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ دوسری جانب ملک بھر کی طرح کروڑ لال حسین میں مہنگائی کا طوفان برپا ہے، اشیاء خوردونوش کی قیمتیں آسمان کو چھونے لگی۔ مزید جانتے ہیں کروڑ لال ایسن سے غلام مرتضیٰ کی اس رپورٹ میں۔
کروڑ لالچین میں مہنگائی نے غریب عوام کی چیخیں نکال دی. سبزیاں، فروٹ، دالیں، چینی، آٹا خریدنا غریب عوام کے لیے مشکل ہو گیا ہے. جو ٹلڈ اسٹور پر سبسڈی والی تمام اشیاء نایاب ہو چکی ہیں. کروڑ لالچین میں ٹماٹر، پیاز کی قیمتوں کو پر لگ گئے ہیں. شہریوں کہتے ہیں آئے روز اشیاء خود و نوش کی قیمتوں میں ہوش و ربا اضافہ غریب عوام کے ساتھ ظلم ہے. شہری ٹی وی ٹوڈے سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جدن یہ حکومت یہ چیزاں مہنگیاں تھی کہ عمران خان کو چاہیے سبزی، دال، آٹا سستا کر دیں. سبزیاں بہت زیادہ مہنگیاں ہیں. گوشت تو ہم غریب لوگ کھا نہیں سکتے، کم سبزیاں سستیاں کریں. حکومت کو چاہیے آٹا اور چینی بہت زیادہ مہنگی ہے، اس پہ ریلیف دیں. شہریوں نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے اشیاء خود و نوش کی قیمتوں کمی لانے اور غریب عوام کو ریلیف فراہم کرنے کا مطالبہ کیا ہے. کیمرامین ٹیم کے ساتھ غلام مرتضیٰ نارا، ٹی وی ٹوڈے، کروڑ لال عیسن. قصور میں ڈی ایچ کیو ہسپتال کے دوا ساز کا انوکھا کارنامہ. اپنے ہی ماتحت درجہ چہارم کے ملازم کو درخت چوری کا جھوٹا پرچہ درج کروا دیا. دوا ساز خود کو وزیر صحت کا قریبی رشتہ دار ظاہر کر کے ملزموں کو ڈرانا دھمکانا شروع کر دیا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں قصور سے ہمارے نمائندے چودھری سلیم سے. چودھری سلیم، اپڈیٹ کیجیے گا اس کے متعلق. جی، میں اس وقت موجود ہوں قصور شہر میں، جہاں پر ڈی ایچ کیو کے دوا ساز نے اپنے ماتحت درجہ چہارم کے ملازم کے خلاف دست چوری کا جھوٹا اور بے بنیاد مقدمہ درج کروا دیا، جبکہ دوا ساز نے خود درخت کٹوایا، جو کہ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے. میرے پاس متاثرہ شخص عزیز و کارا موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کے اس حوالے سے کیا کہنا. جی آپ بتائیں گے. السلام علیکم. جی، اسد جمیل میرا بھتیجا ہے، محکمہ صحت کے ڈی ایچ کیو ہاسپٹل میں ایکس-رے ڈپارٹمنٹ ڈیوٹی کرتا ہے. حکیم عبدالقیوم دعا ساز نامی شخص اس کے پاس ہے. اس نے کہا کہ مجھے جعلی میڈیکل رپورٹ لے کر دو، مگر اس نے انکار کیا. تو حکیم عبدالقیوم نے میرے بھتیجے پہ جعلی ایف آئی آر کٹوا دی. لکڑی خود چوری کی کٹوائی اور اس پہ ایف آئی آر کا اور لکڑی چوری کا جھوٹا مقدمہ درج کرا دیا. فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اس نے خود ہی لکڑیاں کٹوائی ہیں اور خود ہی ادھر چوکی کے قریب اس نے پکوائی ہیں. میری اعلیٰ حکام سے اپیل ہے کہ اس کے خلاف محکمانہ کارروائی کر کے اسے نوکری سے برخاست کیا جائے اور میرے بھتیجے کو انصاف دلایا جائے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. وہاں موجود تھے اور ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. ضلع بنو سے تعلق رکھنے والے نوجوان قومی کرکٹر خوشدل شاہ T20 کرکٹ میں تیز ترین سینچری بنانے والے پہلے پاکستانی بن گئے. اس سے پہلے یہ اعزاز احمد شہزاد کے پاس تھا. خوشدل شاہ نے گزشتہ روز قومی T20 کرکٹ ٹورنامنٹ کے ایک میچ میں 35 گیندوں پر سینچری بنا کر یہ ریکارڈ اپنے نام کر لیا ہے. اس بارے میں دیکھتے ہیں فدا محمد خان کی یہ رپورٹ. بنو کے علاقہ میں مشخیل سے تعلق رکھنے والے ابھرتے ہوئے کرکٹر خوشدل شاہ نے T20 کرکٹ میں تیز ترین سینچری بنانے والے پہلے پاکستانی کرکٹر کا اعزاز حاصل کر لیا ہے. نیشنل کرکٹ ٹورنامنٹ کے ایک میچ میں نارتھ پنجاب کی طرف سے کھیلتے ہوئے خوشدل شاہ نے 35 گیندوں پر 100 رنز بنائے، جو کسی بھی پاکستانی کرکٹر کی T20 میں تیز ترین سینچری ہے. اس سے پہلے یہ اعزاز احمد شہزاد کے پاس تھا، جنہوں نے 40 گیندوں پر سینچری کی تھی. خوشدل شاہ کے بڑے بھائی شاہ خالد کے مطابق یہ پوری قوم کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. نام شاہ خالد ہے، میں خوشدل شاہ کا بڑا بھائی ہوں. خوشدل شاہ کو بہترین سینچری پر مبارکباد دیتا ہوں اور پوری قوم کا شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ یہ پوری قوم کی دعاؤں کا نتیجہ ہے. یہ پورے پاکستان کے لیے فخر کی بات ہے. جبکہ ان کے ایک دوست اور ساتھی کھلاڑی یار محمد کا کہنا ہے کہ خوشدل شاہ ایک اچھے سپورٹس مین کے ساتھ ایک اچھا انسان. رینالہ خرد کے اکلوتے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کا کوئی پرسان حال نہیں. مریض خوار ہو چکے ہیں. ڈاکٹرز کم ہونے کی وجہ سے کروڑوں روپے کی لاگت سے بنائی گئی شاندار بلڈنگ ویرانے کا منظر پیش کرنے لگی ہے. مزید جانتے ہیں عدنان چودھری کی اس رپورٹ میں. رینالہ خرد ٹی ایچ کیو ہسپتال بنیادی سہولیات سے محروم. اکلوتا ٹی ایچ کیو ہسپتال ویرانے کا منظر پیش کرنے لگا. مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں RSC ہسپتال کو تحصیل ہیڈ کوارٹر کا درجہ دے دیا گیا اور PTI گورنمنٹ نے آتے ہی افتتاحی تختی لٹکا دی. وزیر اعلیٰ پنجاب جناب عثمان بزدار نے باقاعدہ افتتاح بھی کر دیا، لیکن افسوس RSC ہسپتال میں 7 ڈاکٹر کام کر رہے تھے اور ٹی ایچ کیو ہونے کے بعد عملہ بڑھنے کے بجائے کم ہو گیا. اب صرف 3 ڈاکٹر کام کر رہے ہیں. مریضوں کو آج بھی ڈی
DHQ अस्पताल उकाड़ा ही जाना पड़ता है। करोड़ों रुपए की लागत से बनाई गई शानदार बिल्डिंग वीराने का मंजर पेश करती है और एक कतीर रकम जाया होती वाज़ह नजर आती है। अमला कम होने की वजह से मरीजों को घंटों ख्वार होना पड़ता है। अहले इलाका का अरबाब अख्तियार से फौरी नोटिस लेने और डॉक्टर को तैनात करने का पुरजोर मुतालबा है। कैमरा टीम के साथ अदनान चौधरी। 16 अक्टूबर को गुजरांवाला में होने वाले पीडीएम के जलसे में भरपूर शिरकत के लिए पीपल्स पार्टी जिला गुजरांवाला के रहनुमा ने भरपूर मुतहरिक शिरकत की और इस सिलसिले में कारकुनान से राबता करने के लिए वार्ड्स की सतह पर कमेटियां तश्कील दी जा रही हैं। मजीद जानते हैं गुजरांवाला से अली अहमद भट्ट की इस रिपोर्ट में। गुजरांवाला में 16 अक्टूबर को होने वाले पीडीएम के जलसे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का फकीदुल मसाल इस्तकबाल करने और बड़ी तादाद में कारकुनान को जलसागाह में लाने के लिए पीपल्स पार्टी जिला गुजरांवाला का एक अहम इजलास एडिशनल सेक्रेटरी जवेद अल हसन वड़ायत की रैशगाह वाक़या कोट बारेखा में हुआ, जिसमें कारकुनान और अहदेदारान की बड़ी तादाद ने शिरकत की। जनाब 16 अक्टूबर जो कि पीडीएम के जलसा है गुजरांवाला में, इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भरपूर तरीके से और उसके जाले इसमें शिरकत करेंगे। सरदारी साहब गुजरांवाला तशरीफ ला रहे हैं, हम उनका इंशाल्लाह शयान शान इस्तकबाल करेंगे। गुजरांवाला शहर कोरोना वायरस SOPs पर अमल दरामद करवाने के लिए कोरोना टीम तश्कील दे दी गई है। स्कूलों पर अचानक छापे। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर एलिमेंट्री एजुकेशन चौधरी अरशद हुसैन और कायद हेड सैयद जहीर शाह ने अचानक गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल हाफिजाबाद का अचानक विजिट किया। मजीद तफसीलात जानते हैं जलालपुर भटिया से आसिम अली की इस रिपोर्ट में। डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर एलिमेंट्री एजुकेशन चौधरी अरशद हुसैन और कायद हेड सैयद जहीर शाह ने अचानक गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल हाफिजाबाद का अचानक विजिट किया। कोरोना SOPs पर अमल दरामद की जमात वार चेकिंग की और हुकूमत पंजाब की हिदायत खुद अफसरान ने तुलबा और असातिज़ा को यकीनी बनाने की हिदायत की। स्कूल का अमला और असातिज़ा ने हर सूरत में मास्क और सैनिटाइजर अमल को मुकम्मल कर रहा है। ताहम DO ने अचानक विजिट पर स्कूल की हालत तसल्ली बख्श होने पर इत्मीनान का इजहार किया। कैमरामैन टीम के साथ आसिम अली, TV टुडे, जलालपुर भटिया। सईदुल शरीफ। दूसरी जानिब सवात कांजो में पुलिस एहलकार पर फायरिंग करने वाले मुलजिम को साथियों समेत गिरफ्तार कर लिया गया। गुज़श्ता शब तहसील कब्बल के इलाके कांजो में मुलजिम सैफुल मलूक ने ड्यूटी पर मामूर पुलिस एहलकारों पर फायरिंग की, जिसके नतीजे में एक पुलिस एहलकार आबिद जख्मी हुआ था। वाक़े के बाद पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई। जख्मी एहलकार को सईदुल शरीफ अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया। एहलकार पर फायरिंग में मुलविस मुलजिम को कांजो पुलिस के गिरफ्तार करके असलहा और मोटरसाइकिल बरामद कर ली है। मालाकंड 2 पावर हाउस के अंडर ग्रेड स्टेशन में आग भड़क उठी। ग्रेड स्टेशन के 25 फीडर्स बंद, बिजली मुअत्तल हो गई है। मालाकंड पावर हाउस में शॉर्ट सर्किट की वजह से आग भड़क उठी। आग लगने की वजह से 25 फीडर्स की बिजली मुअत्तल हो गई है, जबकि आग पर काबू पाने के लिए तहसील दुर्गई और बटखेला की फायर ब्रिगेड रेस्क्यू टीमों ने मौका पर पहुंचकर आग पर काबू पाया और करोड़ों रुपए मालियत के फीडर्स को जलने से बचा लिया गया। अब रुख करते हैं सांगड़ सिंध का, जहां के जजीरों और समुद्री साहिली पट्टियों पर विफाक की जानिब से कब्जा करने के खिलाफ STP जिला सांगड़ की जानिब से एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। देखिए, आज की जो एहतजाजी रैली निकाली गई है वो इसी हवाले पे है, जो हमारे सिंध के जजीरे हैं, सामूनी जजीरे हैं, वो वफाक ने सदारती आर्डीनेंस पेश किया है। उसको पास करके आर्डीनेंस निकाला है कि ये जो सिंध के जजीरे हैं वफाक के हवाले किया गया। हम कतई इनकी मजम्मत करते हैं। हम कभी भी ये नहीं चाहते कि हमारे सिंध अपनी जागीर है, वो अपनी जागीर समझते हैं, वो अपनी कॉलोनी समझते हैं। हम ये नहीं कभी भी उनको करने नहीं देंगे। सिंध का बच्चा जो है वो सुजाग हो गया है, वो जाग रहा है, वो कभी भी नहीं चाहेगा कि हमारे सिंध का 1 इंच, ये तो तुम तो जजीरे चाह रहे हो, हम 1 इंच भी नहीं देंगे किसी फासिस्ट, किसी जालिम को, किसी सदर को या किसी वज़ीर आज़म को। कोई हक नहीं है। हमारे सिंध मुहब वतन है, हमारे सिंध मादर वतन है, हमारी सिंध हज़ारों सालों से ये कोई
इनों की जागीर नहीं है जिन्होंने बिल पेश कर दिया है, सदारती आर्डिनेंस पेश किया है। हम उनकी मजम्मत करते हैं। एसटीपी आज भी रोडों और सड़कों पे हैं और रस्तों पे है। जैसे ये डॉक्टर साहब का 11 अक्टूबर को ये जलसा रखा गया है, उनकी भी दावत दे रहे हैं हम सब लोगों को, आओ 11 अक्टूबर को दुश्मनों को बताओ कि सिंध का जो बच्चा है। कनकोट नेशनल प्रेस क्लब के सहाफियों का लाड़काना प्रेस क्लब के सदर को पीटीआई के रहनुमा सैफुल्लाह और पुलिस एहलकारों की जानिब से मिलने वाली धमकियों के खिलाफ एहतजाज सामने आया है। मुजाहिरीन ने पीटीआई रहनुमा सैफुल्लाह आबड़ो और पुलिस एहलकार असगर मुगेरी के खिलाफ सख्त नारेबाजी करते हुए कहा कि एक ईमानदार सहाफी जफर आबड़ो के खिलाफ कार्रवाइयां और धमकियां और नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं, जिनकी हम सख्त लफ्जों में मज़ाहमत करते हैं और आला हुकाम से मुतालबा करते हैं कि सैफुल्लाह और पुलिस एहलकार असगर मुगेरी के खिलाफ कार्रवाई की जाए, नहीं तो हम एहतजाज खत्म नहीं करेंगे। कड़ियों घुंवर के शहरियों की जानिब से मुतालबात के हसूल के लिए मातली बस स्टॉप से सिटी प्रेस क्लब तक रैली निकाली गई। मुसलसल 12 सालों से कॉलेज का काम करप्शन की नजर हो गया, बच्चे तालीम से महरूम होने लगे। इस हवाले से तफसीलात जान लेते हैं मातली से हमारे नुमाइंदे ताहिर यासीन कंबो से। जी आगाह कीजिएगा। कड़ियों कंवर के शहरियों की जानिब से 12 सालों से मुसलसल जो कॉलेज है कड़ियों कंवर का वो बहाल न होने के खिलाफ और कड़ियों कंवर में जो सरकारी अस्पताल है उसमें एम्बुलेंस न होने के खिलाफ जो कड़ियों कंवर की शहरी एक्शन कमेटी है और सिविल सोसाइटी की जानिब से जो है एहतजाज किया जा रहा है। हमारे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, इस बारे में उनसे जानते हैं कि उनका क्या कहना। हम अपने कड़ियों कंवर सिटीज़न के फ्यूचर के मसाइल लेकर आज मातली के शहर में एहतजाजी रैली निकाल रहे हैं। हमारा मुतालबा है कि हमें बॉयज़ के लिए उनके फ्यूचर के लिए, उनकी तालीम के लिए, उनको बहाल रखने के तालीम को बहाल रखने के लिए कॉलेज की अशद ज़रूरत है, जिसका काम तकरीबन 3-4 साल से मुकम्मल तौर पे बंद है। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने शहरियों की बातें सुनी, उनका कहना है कि कड़ियों कंवर में जो एम्बुलेंस है वो भी दी जाए, उसके साथ साथ जो तालीमी अमल है उसको भी बहाल किया जाए। दूसरी सूरत में जो बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। नौशहरा में खातून की जिला कचहरी में अंधाधुंध फायरिंग, एक शख्स जाबहक, 2 अफराद जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल। मुलजिम पर खातून के भाई को कत्ल करने का इल्जाम था। पुलिस ने खातून को गिरफ्तार करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी है। जिला कचहरी में समीना नामी खातून की जानिब से फायरिंग के नतीजे में 3 अफराद शदीद जख्मी हुए, जिनमें लाइक नामी शख्स दम तोड़ गया, जबकि 2 अफराद की हालत तशवीशनाक है। फायरिंग पुरानी दुश्मनी की वजह से की गई। मुलजिमा समीना दुख्तर तलावत को गिरफ्तार कर लिया गया है। मुलजिम के भाई को कुछ दिन पहले कत्ल किया गया, जिस पर आज मकतूला ने बदला लेने के लिए मुखालिफिन पर फायरिंग की। मुलजिमा ने कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा कि मेरे भाई को मुखालिफिन ने मारा है, मुझे इंसाफ नहीं मिल रहा। घोटकी जिला में नकली कीड़े मार अद्वियात ने लाखों एकड़ खड़ी कपास की फसल तबाह कर दी। कर्ज में डूबे काश्तकार रुल गए। घोटकी में हर साल लाखों एकड़ जमीन पर कपास काश्त की जाती है, जो कि जिला की 70% से ज्यादा आबादी के रोजगार का जरिया है। गुज़श्ता माह बारिशों के बाद सफेद मक्खी ने कपास की फसलों पर लगातार शदीद हमले किए और सफेद मक्खी के खात्मे के लिए जमींदारों और हारियों ने मुख्तलिफ कंपनियों के ज़रई अद्वियात का स्प्रे किया। नाकिस और गैर मियारी कीड़े मार ज़रई अद्वियात के इस्तेमाल से जिला भर में 90% कपास की फसलें तबाह हो गई हैं। छाछरों में सिंध हुकूमत की लगाई गई तालीमी इमरजेंसी नाकाम। बायोमेट्रिक सिस्टम ने कितने ही स्कूलों को बंद कर दिया। स्कूलों से उस्ताद गायब हैं और बच्चे तालीम से महरूम हो गए हैं। छाछरों के नवाही गांव आदमरंद में स्कूल ने बिल्डिंग ना ही मास्टर, 40 साल से ज्यादा बच्चों की तालीम तबाह। शहरियों का कहना है कि 1990 के बाद यहाँ पहला स्कूल बना है जिसमें ना तो कोई उस्ताद है और ना ही स्कूल की छत। हमारे बच्चे पढ़ाई से महरूम हैं। रेस्क्यू 1122 हर वक्त किसी भी आफत से निपटने के लिए तैयार है। कोटली में रेस्क्यू की जानिब से अमली मशकों का मुजाहिरा किया गया, जिसका मकसद लोगों में शऊर बेदार करना है ताकि इंसानी जानों का ज़ाय होने से बचाया जा सके। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं कोटली आजाद कश्मीर से मोहम्मद नदीम चौधरी।
کوٹلی آزاد کشمیر ریسکیو 1122 کی جانب سے عملی مشقوں کا مظاہرہ کیا گیا۔ قدرتی آفات جیسے زلزلہ، سیلاب اور حادثے میں زخمیوں کو کیسے ریسکیو کرنا ہے، اس کے طریقے بتائے گئے۔ اس عملی مظاہرے کا مقصد لوگوں میں شعور پیدا کرنا تھا تاکہ کوئی بھی قدرتی آفات آئے تو کیسے اپنے خاندان اور اپنے آپ کو بچایا جا سکے۔ ڈپٹی کمشنر کوٹلی ڈاکٹر عمر اعظم اور ایس ایس پی کوٹلی نے خصوصی شرکت کی اور ریسکیو کی خدمات کو سراہا۔ ہمارا بیسٹ ڈپارٹمنٹ ہے ریسکیو 1122 جو کہ ایمرجنسی کے رسپانس کے لیے خصوصی طور پہ تشکیل دیا گیا، اور ان کے ماشاءاللہ سٹاف بھی سارے اور اے ڈی صاحب سمیت سب لوگ بالکل فٹ ہیں اور ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ ایون رات کے وقت بھی، اگر پوری رات میں کسی بھی ٹائم آپ چیک کریں تو ان کے ایمرجنسی ریسکیو وہیکل، ان کی ایمبولینس اور ان کے سٹاف جو ہے یہاں پہ اپنے آفیسز میں اویلیبل ہوتے ہیں۔ اتنے وسائل ہیں ان کے پاس، بر وقت کارروائی کرنا اپنی ایفرٹس کے حوالے سے، یا کوئی بھی کسی قسم کی ایمرجنسی ہو تو بر وقت یہ رسپانس کرتے ہیں۔ اور میں یہ لوگوں سے بھی گزارش کروں گا کہ جہاں انسان کو جینے کے لیے ہوا، پانی اور خوراک کی ضرورت ہے، وہاں آج جو ہے وہ ریسکیو کی ٹریننگ کی ضرورت ہے۔ اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر دوسروں کی جان و مال کی حفاظت کرنا ریسکیو 1122 کا کام ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد ندیم۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ بنائیں گے، لیکن ایک بریک کے بعد آپ رہیے ہمارے ساتھ۔ مچھلی کی مانگ میں اضافہ بھی بڑھ گیا، شہریوں نے بڑی تعداد میں مچھلی مارکیٹ کا رخ کر لیا، لیکن کمر توڑ مہنگائی نے شہریوں کو شدید مشکلات میں ڈال دیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں وہاں پر موجود ٹی وی ٹوڈے نمائندے عبدالفہیم چاچر سے۔ جی عبدالفہیم، کیا تفصیلات ہیں؟ ہم اس وقت موجود ہیں کنداکوٹ میں، کنداکوٹ کی مچھلی مارکیٹ میں۔ جیسے ہی موسم چینج ہو گئی ہے، سردیاں قریب آتے، لوگوں نے جو ہے بڑی تعداد میں مچھلی مارکیٹ کا رخ کر دیا ہے اور لوگ جو ہے بڑی تعداد میں مچھلی خرید کر رہے ہیں، لیکن لوگ بہت پریشان ہیں مہنگائی کی وجہ سے بھی، کیونکہ دام جو ہے وہ بہت مہنگے ہو گئے ہیں۔ ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان کا کیا کہنا ہے۔ جی، ہم سردی آتے ہی مچھلی کا رخ کرتے ہیں، مچھلی مارکیٹ کا مچھلی خریدنے کے لیے، لیکن مہنگائی ہونے کی وجہ سے مچھلیاں جو خریدنے میں ہمیں بہت تکلیف ہو رہی ہے۔ ہم اعلیٰ حکام سے اپیل کرتے ہیں کہ مہنگائی پر کنٹرول کیا ہے۔ ہر چیزوں کے ساتھ مچھلی بھی مہنگی ہمیں مل رہی ہے۔ ہم اعلیٰ حکام سے یہی اپیل کرتے ہیں کہ ہر ایٹم کی مہنگائی پر کنٹرول کیا جائے۔ جی، آپ نے شہریوں کی باتیں سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم جو مچھلی ہے وہ بڑے شوق سے بہت کھاتے ہیں۔ شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ آزاد کشمیر کے نواحی علاقے مکڑالی میں خاتون نے 5 بچوں سمیت دریا میں چھلانگ لگا دی۔ 3 بچے ڈوب گئے، جبکہ علاقہ مکینوں نے اپنی مدد کے تحت خواتین اور ایک بچے کو زندہ نکال لیا۔ کوٹلی آزاد کشمیر کے نواحی علاقے تتا پانی میں 36 سالہ رضوانہ نے گھریلو جھگڑے سے تنگ آ کر اپنے 5 بچوں سمیت دریا میں چھلانگ لگا دی۔ علاقہ مکینوں نے ماں اور ایک بچے کو زندہ حالت میں نکال لیا، جبکہ 2 بچوں کی لاشوں کو تلاش بھی جاری ہے۔ ناظرین، اب آپ کو بتائیں کہ عمرکوٹ حالیہ طوفانی بارشوں کے باعث ہزاروں ایکڑ پر کھڑی مرچ کی فصل ڈوب جانے کے باعث اشیا کی سب سے بڑی مرچ منڈی کنری کی رونقیں پھر ختم ہو گئی۔ منڈی میں مرچوں کی آمد کا سلسلہ بھی رک گیا، جس سے سینکڑوں مزدور بھی بے روزگار ہو گئے۔ اس بارے میں مزید جان لیتے ہیں عمرکوٹ سے ہمارے بیورو چیف چاند ملہی کی اس رپورٹ میں۔ حالیہ طوفانی بارشوں سے جہاں لوگ بے گھر ہوئے ہیں، 3 لاکھ سے زائد زرعی اراضی بھی پانی کی نظر ہو گئی۔ عمرکوٹ نہ فقط سب سے زیادہ مرچ کی پیداوار دینے والا ضلع ہے، بلکہ ایشیا کی سب سے بڑی مرچ منڈی بھی عمرکوٹ ضلع کے شہر کنری میں ہے۔ حالیہ طوفانی بارشوں سے ضلع میں ہزاروں ایکڑ کاشت کی گئی مرچ کی فصل ڈوب چکی ہے، جس سے کاشتکاروں اور کسانوں کو اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے۔ اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے اور حالیہ جو بارشیں ہوئی ہیں، اس کے بعد تو تقریباً 80% سے زیادہ مرچی جو ہے وہ تباہ ہو گئی ہے، اور جو پچھلے سال کا اسٹاک تھا وہ بھی تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ حالات آپ خود بھی دیکھ رہے، بارشوں نے ہمیں تو برباد کر دیا ہے۔ مرچی اس حساب سے کہاں سے آئے گی مرچی؟ میرے کو نہیں لگ رہا ہے کہ کوئی 15-20% سے زیادہ مرچی آ بھی جائے، اور ملکی حالات کے حوالے سے بہت بڑا نقصان ہے۔ دوسری جانب علاقے میں مرچ کی فصل ڈوب جانے کے باعث ایشیا کی سب سے بڑی مرچ منڈی بھی ویران پڑی ہے، جہاں روزانہ 10,000 سے 1 لاکھ بوری کا کاروبار ہوتا تھا۔
मंडी बंद होने से सैकड़ों मजदूर बेरोजगार हुए हैं। उमरकोट जिले में सैलाबी पानी की निकासी का अमल बेहतर न होने और आपाशी हुकाम की नाअहली के बाइस ना काश्तकारों को मुआशी तौर पर पीछे धकेल दिया है, बल्कि मजदूर तबके के मुंह से निवाला भी छीन लिया है। कैमरामैन टीम के साथ शहीद बेनजीराबाद में महंगाई ने अवाम के होश उड़ा दिए। आटा, चीनी, दवाओं समेत सब्जियों की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। बढ़ती हुई महंगाई के बायस गरीब अवाम एक वक्त की रोटी के लिए महरूम हो गए हैं। शहर में आटा 70 रुपए, पकवान ऑयल 220 और चीनी 100, टमाटर 150 और मुख्तलिफ इकसाम की दालें 250 से 300 रुपए फी किलो फरोख्त होने लगी हैं। शहरियों का कहना है कि गोश्त और मछली तो पहले ही गरीब आवाम की पहुंच से दूर थी, तो अब दाल भी गरीब आवाम की पहुंच से दूर होने लगी है। महंगाई के बाद घरों में बच्चे पाका कशी करने पर मजबूर हैं, तो दूसरी जानिब मार्केट कमेटी समेत जिला इंतजामिया शेख उर्दुनिश के रेट चेक करने के बजाय खामोश तमाशाई बनी हुई है। गरीब आवाम ने जिला इंतजामिया समेत आला हुकाम से अपील की है कि महंगाई पर कंट्रोल करके आवाम को रिलीफ फराहम किया जाए। अब रुक करते हैं पाक पतन का, जहां पर एंटी करप्शन ने वजीर आजम के नए पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम के लिए मुख्तलिफ जगह को कब्जा माफिया से बागुजार करवा लिया। बागुजार करवाई गई जमीन 184 कनाल अराजी की मालियत 1 अरब 84 करोड़ रुपए है। डिप्टी डायरेक्टर एंटी करप्शन पाकपतन राना फवाद अहमद ने सिटी रोड आरिफ वाला से कब्जा माफिया से 184 कनाल सरकारी रकबा वागुजार करवा लिया। वागुजार करवाई गई अराजी वजीर आजम के प्रोग्राम नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के लिए मुख्तस की गई थी, जिस पर नाजायज काबिजीन ने कब्जा किया हुआ था। अराजी की मालियत अरबों रुपए है। सरगोदा के नवाही गांव में मेके आई हुई बहन को गैरत के नाम पर भाई ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। मकतूला 3 बच्चों की मां थी। पुलिस जराये के मुताबिक सरगोदा के नवाही गांव 83 शिमाली में गैरत के नाम पर भाई ने फायरिंग करके बहन को बेरहमी से कत्ल कर दिया। मकतूला 3 बच्चों की मां थी और शोहर से नाराज होकर मैके आई हुई थी, जबकि बहन भाई के दरमियान इससे कबल भी झगड़ा हो चुका था। लाश पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दी गई। मुलजिम की तलाश भी शुरू कर दी गई। शेखोपुरा में ऑल पाकिस्तान पास्टर अलायंस के ज़रिए मसीही मजहबी रहनुमाओं के कन्वेंशन का इनेकाद किया गया। कन्वेंशन से खिताब करते हुए मसीही मजहबी रहनुमाओं का कहना था कि मसीही बरादरी मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी शहरी हैं और उन्हें इस बात पर फख्र है कि क़याम पाकिस्तान की तहरीक में मसीही मजहबी रहनुमाओं ने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की क़यादत में शाना बशाना हिस्सा लिया था। माछीवाल में पुलिस ने कार्रवाई के दौरान मिलावट शुदा खुश्क दूध का ट्रक पकड़ लिया है। पुलिस के मुताबिक गाड़ी में मुख्तलिफ ब्रांड्स के थैलों से मिलावट में इस्तेमाल होने वाला खुश्क पाउडर को छुपाया गया था और बरामद शुदा खुश्क पाउडर के मालिक के पास फूड लाइसेंस भी नहीं था। ट्रक को अपनी तहवील में लेकर कार्रवाई शुरू कर दी गई। गोजर खान में नामालूम अफराद की फायरिंग से नौजवान को कत्ल कर दिया गया। लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल भी कर दिया गया। गुजर खान के नवाही इलाके ढोक चौहान निजार के रिहायशी मोहम्मद लतीफ को नामालूम मुलजिम ने गोली मारकर कत्ल कर दिया। मकतूल के भाई ने पुलिस को दिए बयान में बताया कि दरवाजे पर नामालूम शख्स ने दस्तक दी, जिस पर मेरे भाई ने दरवाजा खोला। भाई ने गेट पर आकर उसे बैठने के लिए चाय के लिए कहा, लेकिन नामालूम मुलजिम मेरे भाई अल्ताफ को बाहर होटल पर चाय पीने के लिए साथ ले गया। चंद मिनट बाद फायर की आवाज सुनाई दी, जिस पर मुद्दई मुकदमा और दीगर अहले खाना जाए वक़्वा पर पहुंचे तो मोहम्मद अल्ताफ जख्मी हालत में जमीन पर पड़ा था, जो जख्मों की ताब ना लाते हुए जाँ बहक हो गया। कोरोना वबा के पेश नजर